अस्सलाम वालेकुम। माहौलियात और हम और मौसमियाती तब्दीली के एक और प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। प्रोग्राम करने में थोड़ी सी ताख़ीर इसलिए हुई कि मैं सफ़र में था और इस ताख़ीर के लिए आपसे माफ़ी चाहते हुए हम जो आजकल का मौजूदा माहौल है जिसमें हमारे इलाके में रीजन में जो एक बहुत ही ख़तरनाक जंग हो रही है उसके मुज़र असरात पाकिस्तान पर क्या पड़ने वाले हैं, मौसमियाती तब्दीली के हवाले से, पोल्यूशन के हवाले से और मालियाती नेगेटिव असरात बहुत ही ख़तरनाक होंगे। तो इसी मौजू को हम आगे लेकर चलते हैं और एक और भी माजरत कि 22 अप्रैल जो एक अर्थ डे का बहुत बड़ा इवेंट है इस साल, वो हमने मिस कर दिया, उस पर गुफ्तगू नहीं की। वो मैं आज इंशाअल्लाह उस पर भी गुफ्तगू करूँगा। तो अब आइए हमारे मौजू की तरफ। थोड़ा थोड़ा मैं अपने कंप्यूटर को भी कंसल्ट करूँगा कि वहाँ पे मैंने डाटा क्रिएट किया था। तो बात यह है कि मौजूदा इलाके जंग पाकिस्तान के लिए मौसमियाती तौर पर और मालियाती तौर पर इंतहाई मुज़र असरात और ख़तरा पैदा कर रही है और इससे हमें फेस करना पड़ेगा। वो पेट्रोल की प्राइस जो इंक्रीज़ हुई है वो एक वाज़ेह सबूत है कि कितने मुश्किल हालात होने वाले हैं और कितना ज़्यादा पोल्यूशन हुआ है। इस पोल्यूशन में सल्फर डाइऑक्साइड, कार्बन पार्टिकल्स, उसके अलावा जो पानी के ज़ख़ीरे हैं वहाँ पर जब ये वार का जो पोल्यूशन है वो गिर रहा है, वो कंटामिनेट हो रहे हैं हमारे, और हमारी जो एक्सपोर्ट है वो भी कम हो रही है क्योंकि रास्ते बंद हैं। ख़ासतौर से खलीजी ममालिक में जो हम एक्सपोर्ट करते थे राइस और दूसरी टेक्सटाइल वगैरह, वो बिल्कुल बंद है। उसके साथ एक और बहुत बड़ा ख़तरा है मालियाती तौर पे कि जहाँ सऊदी अरब और यूएई, कतर, कुवैत, इन इलाकों में जो हमारे बहन भाई हैं जो कि वहाँ पर मेहनत करके हमें पैसे भेजते हैं, उनके आने में ना सिर्फ देर हो रही है, लेकिन अगर इन मुल्कों में जंग की वजह से माशी हालात ख़राब होते हैं, ख़ास तौर से दुबई में, तो हमारे लोगों के जो जॉब्स हैं, जो उनकी नौकरियां हैं, वो भी ख़तरे में पड़ रही हैं। और जो हमारे पास ज़र मुबादला आता है इनके ज़रिए, वो भी बहुत ही ज़्यादा ख़तरे में है कि क्या हालात होंगे बाद में। तो हमें एक बहुत ही मजबूत प्रोग्राम बनाना चाहिए पाकिस्तान को, ख़ास तौर से फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए। वो हमारा काम जो है ना, अब कर्ज़ों से नहीं चलने वाला। हम इतने ज़्यादा कर्ज़े ले चुके हैं और डेट बर्डन इतना है, और एनर्जी का जो क्राइसिस है वो हमने खुद क्रिएट किया है। इसको चाहें तो आज सॉल्व कर सकते हैं हमारे डिसीजन मेकर्स। और ख़ास तौर से मेरा ख्याल है ये जब
400 کے قریب ہمارا پیٹرول ہو گیا اور ڈیزل ہو گیا. تو اس پر توجہ دینے کے لیے میرا خیال ہے کہ اب ٹائم آ گیا ہے کہ آرم فورسز کو ہم اس معاملے میں انٹرونشن اس طرح سے نہیں کہ مداخلت نہیں کرنا چاہ رہا ہے، ہم گائیڈ کریں اور بتائیں کہ وہ سلوشن کیا ہو سکتا ہے. دیکھیں، موسمیاتی کی تبدیلی کے حساب سے اور کلائمیٹ اور ماحولیات کے حساب سے تو میرا ایک بہت ہی کنسیڈرڈ اوپینین ہے کہ امریکہ میں یہ جو پولیوشن ویسٹ مینجمنٹ کی ایکٹیویٹیز سے ہوتا ہے یا جو سیلاب آتے ہیں، ان کا جو کنٹرول ہے کہ جب آپ لینڈ فل بناتے ہیں وہاں پہ یا کوئی بھی فیسلٹی بناتے ہیں تو کور آف انجینئر سے بھی پرمیشن لینی پڑتی ہے. تو اگر یہ جو ذمہ داری ہے فیڈرل فلڈ کمیشن کی اور جو انوائرمنٹل کمپلائنس کی، یہ اگر کور آف انجینئرس کے پاس پاکستان میں آ جائے تو ہمارے حالات بہت بہتر ہو سکتے ہیں. تو ایک دو سلائڈس بھی میں نے اس میں آپ کی آگاہی کے لیے ڈالی ہیں، وہ ہم ان پہ پوسٹ کر دیں گے، بیچ میں وہ بھی لگا دیں گے. تو آپ اپنا خیال رکھیے، لیکن آپ کا ہر پاکستانی سے ہماری یہ اپیل ہے کہ اس سفر میں شامل ہوئیے، اویئرنیس کو جگائیے، لوگوں کو بتائیے کہ ہم کس ڈیزاسٹر پر کھڑے ہیں، اس کا ماحولیاتی ہمارے بچوں پہ کیا نقصان ہو رہا ہے، ہمارے جو نئے بچے نئی نسلیں پیدا ہوں گی ان پر کیا نقصان ہوگا. ہم لوگ اس پہ ذکر کر چکے ہیں، بہت دوسرے ان میں کہ پلاسٹک کی پولوشن، ایئر پولوشن، اسماگ، یہ ساری چیزیں ختم ہو سکتی ہیں اگر ہم صحیح ٹیکنالوجی استعمال کریں اور پروجیکٹس کو بہت ہی تیز رفتاری کے ساتھ امپلیمنٹ کریں. تو یہ مشکل کام نہیں ہے، لیکن اس کے لیے آگاہی بہت ضروری ہے اور ٹیکنیکل نو ہاؤ بہت ضروری ہے. تو اسی کے ساتھ اور دعا کے ساتھ کہ پاکستان کے حالات تبدیل ہوں گے، ہم ایک اچھا ماحول اپنی موجودہ اور آنے والی نسلوں کو مہیا کر سکیں گے. اور آپ اس سفر میں شامل ہوں گے. اس کے دو بہترین طریقے ہیں کہ سبسکرائب کریے، شیئر کریے، اور اس کے علاوہ آپ کو ٹیکنیکل نو ہاؤ اگر چاہیے تو ماحولیات اور موسمیاتی تبدیلی کو ٹھیک کرنے میں، تو وہ ہمارا ایک فون نمبر ہے، اس پہ کال کریے، ہم آپ کو ٹیکنیکل نو ہاؤ پرووائڈ کر دیں گے، آپ کو گائیڈ کر دیں گے. اسی کے ساتھ میں آپ کو اللہ حافظ کہتا ہوں. اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے. پاکستان زندہ باد.